अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक़्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे, अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाज़िर हूँ इर्तिकाब जुर्म के किस्त नंबर 14 के साथ। तो जल्दी-जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक़्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इज़हार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। मुझे बताया करें, आप लोगों के प्यारे-प्यारे कमेंट से मैं मोटिवेट हो जाती हूँ और मेरा दिल चाहता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा और अच्छे से अच्छा एपिसोड आप लोगों को लिख कर दूँ। मैं अपने सभी सब्सक्राइबर से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि मेरी वीडियो आप लोग फर्स्ट डे देखा करें जिस वक़्त अपलोड होती है। प्लीज़ इससे मुझे फ़ायदा होता है। तो प्लीज़ आप लोग फर्स्ट डे ही देखा करें। तो चलते हैं अपने नॉवल की तरफ। नवंबर का महीना और शाम का वक़्त। मौसम में उदासी, खुश्क हवाएँ, दरख्तों से झड़ते पत्ते और गर्द आलूद माहौल में वो सड़क किनारे खड़ा एक के बाद एक सिगरेट सुलगा रहा था। जिगर में लगी आग को वो सिगरेट के धुओं में झोंक रहा था। शायद, लेकिन आग ऐसे बुझने वाली नहीं थी। अचानक सिगरेट वो ज़मीन में फेंक कर उसे जूते के नीचे बेदर्दी से कुचलता आगे बढ़ गया। कुछ करने का इरादा किया उसने, कुछ बहुत बुरा, कुछ ऐसा जो उसने कभी नहीं सोचा था। आतिफ, मेरा हाथ छोड़ो, कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? वो सम्मारा का हाथ पकड़कर उसे घसीट रहा था। तुम निकलो यहाँ से। अब मैं तुम्हें 1 सेकंड के लिए भी इस घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता। वो बुरी तरह गरज रहा। फिशारे खून कान पट्टियों की दीवारों से टकरा रहे थे। दिमाग की रगें उभरी हुई साफ नजर आ रही थी। चेहरा आलमे गजब से सुर्ख हो रहा था। उसने आज से पहले उसका इतना गजबनाक रूप कभी नहीं देखा था। आतिफ, छोड़ो मुझे। उसने अपनी कलाई छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन बेसूद। तुम जैसी लड़कियों को इज्जत और चार दीवारी रास नहीं होती। तुम्हें बेहयाई का बहुत शौक है ना? तो जाओ इस घर से बाहर, अपना ये गंद फैलाओ। मुझे तुम्हारी जैसी बीवी की जरूरत नहीं है। वो धाड़ा, उसकी आवाज पूरे घर में गूंज रही थी। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, वो चिल्लाई। जाएगा तो तुम्हारा बाप भी। तुम कैसे नहीं जाओगी? वो अपनी पकड़ मजीद सख्त कर गया। तुम्हारी नजर में अगर मैं घटिया लड़की हूँ, तो मेरी नजर में तुम भी घटिया मर्द हो। बल्कि तुम जैसों को तो मर्द कहना मर्द की शान में गुस्ताखी होगी। वो नागवारी से बोली। चट्टाख, निकलो यहाँ से। तुम इस काबिल ही नहीं कि तुमसे बहस की जाए। तुम गंद का वो ढेर हो जिससे साफ कपड़े मैले हो जाते हैं। आतिफ ने पहले उसे थप्पड़ मारा, फिर धुतकार कर घर से निकाला। जा रही हूँ तुम्हारी जिंदगी से हमेशा के लिए। तुम जैसे मर्दों की मुझे भी जरूरत नहीं है, जिसके लिए बीवी महज एक बदला हो। लेकिन मेरी एक बात याद रखना आतिफ, अब तुम मर भी गए ना, तो समारा कभी तुम्हारी कब्र पे भी नहीं आएगी। ये अल्फाज थे या कोई बद्दुआ, जिसे सुनकर उसके जिस्म में सरसराहट सी मची थी। दिल अंदर तक खौफजदा हो गया था।
وہ جا چکی تھی، اس نے پلٹ کر ایک بار بھی نہیں دیکھا اسے، وہ کھڑا وہیں اس کی جاتی پشت دیکھتا رہا، وہ دور اور دور ہوتی گئی، منظر دھندلا سا گیا، پھر وہ منظر سے غائب ہو گئی۔ ارے بھائی صاحب، بھول جائیے اس بات کو، عفت بیگم بولی۔ کیسے بھول جاؤں بھابی جی، کیسے؟ اگر ہم بھول بھی جائیں تو یہ معاشرہ ہمیں کبھی بھولنے نہیں دے گا، جگہ جگہ پر یاد دلائے گا۔ حسن پیر صاحب بھرائی ہوئی آواز سے بولے۔ ارے یار، زمانے کا کیا ہے، یہ زمانہ نہ کبھی ہم سے خوش ہوا ہے نہ کبھی ہو سکتا ہے، معذرت، لیکن بڑے ہی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہم ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں لوگوں کی نظر سفید بورڈ کو چھوڑ کر اس میں لگے ایک چھوٹے سے سیاہ ڈاٹ پر ہی جاتی ہے۔ اسلم صاحب نے مانا خیزی سے کہا۔ ان کی باتیں سن کر حسن صاحب نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ عفت بیگم اور اسلم صاحب نے ریحانہ بیگم، حسن صاحب اور ان کے بچوں کو رات کے کھانے پر مدعو کیا تھا تاکہ ان کا موڈ ٹھیک ہو جائے۔ پچھلے دنوں جو کچھ ہوا، حسن صاحب اس بات کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ یہ بات ریحانہ بیگم نے عفت بیگم کو بتائی تھی۔ اندلب، کشمالہ، فضیلت اور رخشی، چاروں لڑکیاں بھی وہاں موجود تھیں۔ البتہ سمارا کو وہ لوگ گھر میں اکیلی چھوڑ کر آئی تھیں، کیونکہ اس نے جانے سے صاف منع کر دیا تھا۔ کشمالہ کی کوئی بات بنی یا نہیں؟ عفت بیگم نے ریحانہ بیگم کے کان میں سرگوشی کی۔ پتہ نہیں یار، اس لڑکی کو تو کچھ سمجھ نہیں آتا، یہ اتنی بیوقوف ہے، اس کے بس کی بات نہیں ہے، ریحانہ بیگم نے کہا۔ اچھا، میری نظر میں اندلب کے لیے ایک مناسب رشتہ ہے، تو کہے گی تو میں بات چلاؤں گی۔ ہاں ہاں، یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے؟ ریحانہ بیگم مستطرب ہو کر بولی۔ ان کا بس نہ چلے کہ کل چھوڑ کر آج اور ابھی بات کروا لیں۔ نہیں آنٹی، آپ کسی سے کوئی بات نہیں کریں گی۔ ان دونوں کی باتیں سن کر اندلب بے ساختہ ہی بولی۔ کیوں؟ عفت بیگم نے جھٹ سے پوچھا، جبکہ ریحانہ بیگم خاموش ہی رہیں، کیونکہ اس کی بارات لوٹنے کے بعد ہی اس نے صاف کہہ دیا تھا کہ اب وہ شادی کرنا نہیں چاہتی۔ وہ اس لیے کیونکہ اب ہمارے گھر اگر کسی کی بارات آئے گی تو وہ ہماری کشوں کی بارات ہوگی۔ اندلب نے آنچل اس کے سر پر رکھتے ہوئے کہا تو کشمالہ شرما گئی، باقی سب بھی ہنس پڑے۔ کوئی اندلب کے ساتھ زور زبردستی کرنا نہیں چاہتا تھا۔ چھ مہینے کے بعد عاطف امریکہ چلا گیا تھا۔
उस दिन के बाद से सम्मारा और उसका कोई राब्ता नहीं हुआ। ना ही सम्मारा कभी पलट कर आई। हसन साहब और रिहाना बेगम की जिंदगी भी मामूल से चल रही थी। कशमाला और आयत लव रिलेशनशिप में थे। ये बात हसन साहब के अलावा पूरा घर जानता था। अंदलिब और अशर की दोस्ती वक्त के साथ और भी अच्छी हो गई थी। फजीलत और रक्शी की लाइफ वैसे ही चल रही थी जैसे पहले थी। अंदलिब, मैं ये बुटीक बेच कर कनाडा शिफ्ट हो रही हूँ। मैंने अपने सारे वर्कर्स को बता दिया था, सोचा तुम्हें भी बता दूं। बुटीक की ओनर आकर बोली, लेकिन मैम, अब मैं क्या करूंगी? अंदलिब के माथे पर परेशानी के बल नमूदार हुए। बेटा, आप कहीं और जॉब के लिए ट्राई करो, जैसे बाकी वर्कर्स कर रही हैं। ये लो तुम्हारी सैलरी। उन्होंने अंदलिब के हाथ में एनवलप थमाया। मैम, आप जानती हैं ना, इस पूरे शहर में मैं आपके अलावा कोई और कंपनी मुझ जैसी हैंडीकैप को जॉब देने के लिए तैयार नहीं है। अंदलीब की आंखों में सैलाब उमड़ आया था। बेटा, तुम बहुत टैलेंटेड हो। जैसे मैंने तुम्हारी सलाहियतों को परख लिया है, कोई दूसरा भी यकीनन ऐसा होगा जो तुम्हारी काबिलियत पर तुम्हें जॉब देगा, ना कि तुम्हारी हैंडीकैप होने पर गौर करेगा। ये कहकर वो तो चली गई, लेकिन अंदलीब को परेशानी में मुब्तला कर गई। वो इसी सोच में खड़ी रोड पर रक्शे का वेट कर रही थी जब एक ब्लैक लैम्बोर्गिनी उसके सामने आकर रुकी। लेकिन उसने देखा नहीं, वो अपनी ही उलझन में उलझी रही। ओह हेलो मैडम, अब तुम मुझे ऐसे इग्नोर करोगी? कार का शीशा खुला तो अर्श विंडो से सर बाहर निकालकर मुखातिब हुआ। अरे अर्श, तुम यहाँ? वो हैरान हुई। हाँ, मैं ऑफिस से घर जा रहा था। देखा मेरी दोस्त यहाँ खड़ी है, तो मैंने सोचा उससे लिफ्ट का ही पूछ लूं। उसने बेनियाजी से कहा, जैसे अंदलिब कुछ जानती ही नहीं थी। लेकिन तुम्हारे ऑफिस का रुख तो उस साइड पर नहीं है, उसने धड़ल्ले से कहा। हाँ, वो दरअसल मेरे एक क्लाइंट को ड्रॉप करना था, वो इसी साइड गए हैं। जब ही वो ये कहते हुए उससे नजर चुरा रहा था। साफ जाहिर था कि वो झूठ बोल रहा है। वो सिर्फ अपना रुख बदल कर उसके लिए आया था। वो जानता था इस वक्त अंदलिब घर जाती है। अरे ओ मैडम, अब गाड़ी में बैठ भी जाओ, बाकी की इन्वेस्टिगेशन रास्ते में कर लेना, उसने हंसते हुए कहा। तो अंदलिब भी हंसते हुए कार में बैठ गई। क्या हुआ, तुम इतनी खामोश क्यों हो? वो उसके चेहरे के तासुरात से पहचान गया था कि वो परेशान है। कुछ खास नहीं, उसने बात छुपाना चाही। उसका यही तो मसला था। वो
اپنی پرابلم کبھی کسی سے شیئر نہیں کرتی تھی، نہ ہی وہ کسی کا احسان لینا چاہتی تھی۔ اندلب، میں تمہیں پچھلے 6 مہینوں سے جانتا ہوں۔ کوئی تو بات ہے جو تم مجھ سے چھپا رہی ہو۔ بتاؤ، کیا بات ہے؟ کہتے ہیں خوشیاں بانٹنے سے بڑھتی ہیں، ویسے ہی دکھ بانٹنے سے کم ہو جاتا ہے۔ اس کی باتیں سن کر وہ پل بھر کو خاموش ہوئی، پھر بولنا شروع کیا۔ اشر، بات یہ ہے کہ میں جس بوتیک میں کام کرتی ہوں وہ بند ہو رہا ہے۔ اب مجھ سے سمجھ نہیں آ رہا میں کہاں نوکری کی تلاش کروں۔ تم جانتے ہو یہاں کوئی بھی مجھ معذور کو نوکری دینا نہیں چاہتا۔ خبردار، جو تم نے خود کو معذور کہا، یہ لفظ میں بالکل برداشت نہیں کروں گا۔ اس کے منہ سے بے اختیار نکلا تھا، ساتھ ہی اس کے چہرے کے تاثر بھی بدلے۔ کسی کے کچھ بھی کہنے سے سچائی چھپ تو نہیں سکتی نا عشر؟ میں معذور ہوں اور یہی سچ ہے۔ اس نے سچائی سے باور کرانے کی کوشش کی۔ اندلب، میں نے کہا نا، بار بار خود کو معذور بول کر اپنے آپ کو ذلیل مت کرو۔ تمہیں جاب کی فکر ہے نا؟ میں دلاؤں گا تمہیں جاب۔ اس کا لہجہ سخت ہوا تھا۔ نہیں، مجھے کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اگر جاب کروں گی تو اپنے دم پر کروں گی، ورنہ نہیں۔ اس کی باتیں سن کر وہ یکدم بولی، البتہ عشر کچھ پل کے لیے خاموش ہوا تھا۔ اچھا میری ماں، تم خود ڈھونڈ لینا جاب۔ اب اپنا موڈ ٹھیک کرو۔ عشر نے باقاعدہ ہاتھ جوڑے تھے۔ ہاں ہاں ہاں، میں تمہاری ماں نہیں ہوں عشر، وہ کہکا لگاتے ہوئے بولی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ کتنی سچتی ہے، مخملی بے داغی چہرہ، بڑی بڑی جھیل سی آنکھیں، تیز نقوش، اور اس پر اس کے گلابی ہونٹ، مدھر آواز۔ وہ تو بہت خوبصورت تھی۔ اللہ نے اس کے حسن کو فرصت سے سنوارا تھا شاید۔ یہ تیرے حسن کی جلوہ گری ہے یا دیدار یار کی عنایت؟ بہار حسن دیکھ کر اپنا عکس شرمائے تو شیشہ کہتا پری ہے، مانا کہ فردوس میں ہوں گی حوریں میسر، ہم تو ازل سے پناہ ہوئے ہار ماس کے پتلے پر۔ واہ میرے رب، کیا خوب تیری کاریگری ہے۔ ریٹن بائی انیلا شیخ۔ اوئے، کہاں کھو گئے تم؟ اسے سوچوں کی جال میں الجھا دیکھ اس نے سوال کیا۔ نہیں، کہیں بھی تو نہیں۔ یکا یک اس کے سوال پر وہ چونکا تھا، شاید وہ اس کے لیے ابھی ریڈی نہیں تھا۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا،
اور میری ریکویسٹ ہے سارے ہی سبسکرائبرس سے، آپ سب ہی میری ویڈیو کو پہلے دن دیکھا کریں، اس سے مجھے فائدہ پہنچتا ہے۔ دوسرے دن آپ لوگ دیکھتے ہیں لیکن اس سے مجھے کچھ فائدہ نہیں ہوتا، میں آپ لوگوں کے لیے اتنی محنت کر رہی ہوں، تو پلیز مجھے تھوڑا سپورٹ کریں، آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے۔ ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں، اللہ حافظ۔